بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد قال الله تعالى حق سبحانه في كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة عبادت میں اضافہ کر لیں صلوات اللہ ہم سب کی حاضری عبادت میں شمار فرمائے مومنین جب مجلس اعضاء میں بیٹھتے ہیں تو کسی نہ کسی ذہن میں کوئی نہ کوئی دعا یقیناً ہوتی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں عالم محمد سے بڑا واسطہ بھی کوئی نہیں اور وسیلہ بھی کوئی نہیں آل نبی کی عزت کا صدقہ اللہ آپ سب خواتین و حضرات کی ذہنی قلبی دعائیں قبول فرمائے بانیان مجلس کے معاونین کے اراکین کے اللہ رزق میں برکت عطا فرمائے جس ملک میں ہم رہتے ہیں ملکی حالات آپ کے سامنے اپنے وطن کے لیے خصوصی دعا کیا کریں مالک ہمارے وطن کی حفاظت فرمائے وطن کی دعا اس لیے کرنا ضروری ہے کہ جو بندہ اپنی مٹی سے مخلص نہیں ہو سکتا اس نے اپنے دین سے مخلص کیسے ہوئے لہذا دعا کیجئے مالک ہماری سرحدوں کی حفاظت فرمائے اور ان سرحدوں کے محافظوں کی بھی حفاظت فرمائے اور سب سے بڑی دعا کیجئے ولی الامر مولا کی ظہور پاک میں اللہ تعجیل فرمائے لمبی زحمت نہیں ہے ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک سلوات سارے صحابہ مزید مت ہم کرو کم کرو اس کو اجازت ہے جی میں تھوڑی بات صاحبان محترم ہمارے اس ملک میں بلکہ اس ملک میں کیا پوری دنیا میں مذہب بھی بہت سے ہیں اور رہنما بھی بہت سے ہیں کون کس مذہب پہ ہے ہم نے یہ بحث نہیں کرنی کیونکہ عقیدے مسلط نہیں کیے جاتے جو جہاں جینا چاہتا ہے مرضی سے جی لیکن جہاں تک رہبروں کا تعلق ہے نا ٹائم بھی کافی زیادہ ہو چکا ہے موسم بھی کچھ ایسے تو میں نے تمہید شمہید کے چکروں میں نہیں پڑھنا ڈائریکٹ بات کرنے لگوں جہاں تک رہبروں کا تعلق ہے نا
रहबरों के मामला में जो करम अल्लाह का शियों पे है किसी और पे है। मेहरबानी से मैं ये फिक्रा दोबारा कहूँगा और खुदा करे सारे भाई आप मुतवज्जे हो जाएं। रहबरों के मामला में जो करम अल्लाह का हम पे है। मैं ड्राइंग रूम में बात नहीं कर रहा हूं, बारगाह में बात कर रहा हूं। और फिर ये जो कैमरा, ये लाइव मुसीबत है ना, ये तो हम जाकिरों मौलवियों को मुकरने भी नहीं देता। मैं तो दुआएं मांगता हूं अल्लाह पाक, अगर ये सीडी सिस्टम बनना ही था, गदीर ही पे बन गया। कम अज कम लोग अपनी आंखों से देख लेते कि बाजू किसका था, पकड़ा किसने था, और मुबारक देने वाली लाइन में कौन कौन। सारे बोला करें, सारे बोला करें। मेहरबानी से लिहाजा ये कैमरा इस बात का तकाजा करता है कि बात वो की जाए जिस पे आप कायम रह सके। मुझे आरफ वाला के किसी चौक में भी अगर खिताब या मजलिस होना, दुकानों के थड़ों पे मुसलमानों का रश हो, मैं वहां भी कहने को तैयार हूं कि रहबरों के मामला में जो करम हम पे है, जिंदगी भर मुसल्ले पे अल्लाह की शुक्राने के नफलों वाली इबादतों में शिया गुजार दे, हक अदा नहीं होगा। खुदा की कसम, मुसल्ले नाल दिल भी लाया करो। हमारे के शिया मौलवी होते थे जाजी साहब, मौलाना अहमद दीन मुजफ्फरगढ़ के थे, शिया मौलवी थे, नाम से तो शिया नहीं लगते, मौलवी अहमद दीन, चलो अहमद दीन आख लो, तुम सारे मैं हैरान हो के वेख लो, मौलवी अहमद दीन शिया मौलवी था। वो कहता है कि रात ख्वाब में मुझे शैतान मिला, मिलता मौलवियों को या क्लीन शेव बंदों को ना मिला। मौलिया अहमदीन कहता है कि जब मुझे पता चला ना कि ये हजरत इबलीस है, तो मौली साहब कहते हैं मैं पहली गल ये की थी, इबलीस साहब तू साडे मोमना नू नमाज क्यों नहीं पढ़न देना। सुन लिया करो यह जी गल, उसका क्या गल सुना मौली अहमदीन, मैं शैतान तू मौलवी है, सच तेरे आगे नहीं बोल, तू कहां बोल। सच ये है कि दुनिया को मैंने रोकना नहीं, तो जिथों तई मेरा वस चले। मौली अहमदीन कहते हैं मैं डर गया, दुश्मन ताकतवर है, कोई मिन्नत तरला कर लो, कोई माफी शाफी। और ये अहमदीन कहता है यार मेहरबानी कर, पढ़ने दिया कर हमें भी नमाज। ओए होए होए, अल पता नहीं यार कौन लुत्फ लेता है। ओसा क्या मौलवी मेरा दिमाग खराब है, मैं टाइम जाया करूं, मैं रोकता उन्हें हूं नमाज से जिनकी कबूल होती है। आप जिए मेहरबानी से, मेरी बात आप समझ रहे हैं। लिहाजा जिंदगी मुसल्ले पे गुजार देना जी, उस मालिक का शुक्रिया
अदा नहीं हो सकता। मैं मेरे ख्याल है चौथी दफा कहने लगूं, शुक्रिया किस बात का, जो करम अल्लाह का हम पे है। मैं कल्ला ही स्वाद ले रहा, अल्लाह करे आप शामिल हो जाए। नहीं नहीं, मैं देर नहीं करनी चाह रहा, मैं सिर्फ आपकी तवज्जो चाह रहा हूँ। अच्छा, हो सकता है क्योंकि लाइव प्रोग्राम चल रहे होते हैं तो कुछ भाई ये तबसरा करें कि यार वो रियाद रिजवी ने कहा है जो करम अल्लाह का, इको कम क्यों नहीं हो रही, या जगह बदल रही है, तुम इतने आओ मैं उत्थे, मेहरबानी सर। हाँ, इस तरह बेहतर करें, मुतवज हैं जी आप, बड़ी जल्दी मैं बात करना चाह रहा। मैंने क्या कहा है कि लाइव प्रोग्राम जब हमारे भाई देखते हैं तो उनमें से किसी के जहन में आ सकते हैं कि यार वो रियाज रिजवी जैसे तो बड़े इत्तेहाद और इत्तेफाक की बातें करते हैं, लेकिन ये जो उसने बारगाह में कहा है शमसाबाद में कि रहबरों के मामले में जो करम अल्लाह का शियों पे किसी और पे है ही नहीं, तो दूसरे मजहबों पर तनकीद की है। नहीं मेरी जान, मैं तनकीद कैसे कर सकता हूँ, आप हमारे भाई हैं। हम जब ज़ियाउल हक के दौर में काफिर हुआ करते थे ना, आप तब भी भाई थे। कोई तो लुत्फ लेगा, कोई तो समझेगा। आप क्या कहने, आपके इस मौसम में भी इतना खूबसूरत सुन रहे हैं। ज़ियाउल हक के दौर में शिया काफिर थे, और अगला कमाल देखो, परवेज मुशर्रफ के दौर में शियों को किसी ने कलमा भी नहीं पढ़ाया और मुसलमान मान लिया। बारीक बात है यार, जिन्हें काफिर कहा उन्हें मुसलमान तस्लीम करने से पहले दोबारा कलमा तो पढ़ा लेते। हमने ना अकीदा बदला, ना मजहब बदला, जिंदगी अकीदा पहले भी या अली मदद था, फिर भी या अली मदद है। लोगों ने चालाकियों वाली सैयद हद कर दी, हमें सिर्फ काफिर नहीं कहा, जंग से एक नारा बना था वो आपके जहनों में। ये मौजदे शमसाबाद च ही हो सकते ने, बंदे सुते भी पाए ने, दाद भी दे रहे। ओए अखां खोलो यार, मेहरबानी सर। हाँ, वक्त कम है, मैं जल्दी में हूँ जरा, लेकिन आप ज़हमत फरमाएं। एक नारा क्या आपके जहनों में है, नारा क्या बना था, या अल्लाह मदद। प्रोग्राम ये था कि तलबा व तालिबात जो हैं, बच्चों पढ़े लिखे टीचर्स प्रोफेसरों के जहन में आ जाएगा कि शिया अली की मदद की बात करते हैं, बल्कि असल दीन जो है वो तो या अल्लाह मदद है। लिहाजा लोग ये फैसला खुद ही कर लेंगे कि शिया सिर्फ काफिर ही नहीं है, ये मुशरिक भी हैं। मेरा बेसिक जो ताल्लुक़ है वो गुजरांवाला से है, वो तालीमी बच्चों के सिलसिले हिजरत करवा के लाहौर ले आए। हिजरत अच्छी होती है, लेकिन अगर सादा हिजरत हो, वो हिजरत अच्छी नहीं होती कि पिंड बंदा खान साहब होवे ते पिंडी जाके काजमी साहब बने। मेहरबानी सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लिहाजा अल्लाह करे, अल्लाह करे मेरा मैसेज कहीं तक पहुंच जाए। खुदा कुरान में कह रहा है, मैं कोई अफसाना कहानी नहीं पढ़ रहा, अल्लाह फरमा रहा है व खलक नाकुम व जाल नाकुम शऊबन व कबाइला, हमने ये बिरादरियां और कबीले इसलिए बनाए, ले तारफू, ताकि तुम्हारी पहचान होती है। अल्लाह जिस कबीले में पैदा कर देना तो अल्लाह की तकसीम पे राजी। मेहरबानी सर, बहुत शुक्रिया। लिहाजा जो मैं गुजारिश कर रहा था वो एक प्लानिंग थी। तो मेरे अपने शहर में एक साहब मुझसे कहने लगे, रिजवी साहब, मैंने कहा जी, या अल्लाह मदद का नारा बैनर शैनर
देखिए। मैंने कहा जी देखिए जी, तो अब आप शिया क्या करेंगे। मैंने कहा जी हम मिस्कीन लोग हैं, हमने क्या करना। मैंने कहा ये तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे एक बंदा कह रहा था, यार गाल सुन तू अकेला हो जंगल में और अचानक शेर आ जाए तो फिर तू उस वक्त क्या करेगा। उसने कहा मैंने क्या करना है, जो करना है शेर ने करना। मेरी और समझ रहे हो मेरी बात, मैं आसान बातें करने का आदी। मैंने कहा अब या अल्लाह मदद के सामने हमने क्या करना। कहने लगे तो फिर मान गए हो ना। मैंने कहा एक बात आप भी मान जाए कि आपका या अल्लाह मदद का नारा, हम या अली मदद वालों के अकीदे को और मजबूत कर गया है। अल्लाह करे आप ध्यान दे जाए। कहने लगा हद हो गई है, हमने तो या अल्लाह मदद के नारे के बाद समझा था कि अब कुछ भी नहीं रहेगा, और आप कह रहे हैं कि हमारा अकीदा या अली मदद वाला और मजबूत। मैंने कहा तुम्हारे या अल्लाह मदद के नारे ने हमारे अकीदों को कमाल तकवीयत दे दी, हमारा अकीदा मजीद मजबूत। कहने लगा वो कैसे। मैंने कहा आपने या अली मदद के मुकाबले पे या अल्लाह मदद का है, हालांकि नाम आपके पास और भी है। नहीं नहीं नहीं, रात का टाइम है, जरा रहमत फरमाया। क्या कहने क्या कहने, मेहरबानी सर जवाब दीजिएगा। मेहरबानी सर मेरी बात आप समझ रहे हैं। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। जीता जागता मजमा मेरे सामने। मैंने कहा जी आपने या अली मदद के मुकाबले पे या अल्लाह मदद का है। कह लगे हाँ। मैंने कहा नाम तो आपके पास और भी है, और नाम आपको पता है, नामों की कमी तो नहीं है हमारे भाइयों के पास। मैंने कहा आपका या अली मदद के मुकाबले पे डायरेक्ट या अल्लाह मदद कह देना, इस बात की दलील है कि आप मान रहे हैं कि बंदों के बस में अली का मुकाबला। मेहरबानी सही है, मेहरबानी सही है। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। साहिबान हम अल्लाह की किबरियाई के मुखालिफ नहीं है, चालाकियां एक खत्म नहीं होती दूसरी शुरू। उस जमाने में एक और चालाकी है, मेरे लिए बस मेरा अल्लाह ही काफी। जैसा हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे था, मेरे लिए मेरा अच्छा रक्षियां के पीछे लिखवाया होया है कि मेरे लिए मेरा अल्लाह। मैंने फिर पूरे मुल्क में कहा कि अगर रक्षे वाले के लिए अल्लाह काफी होता, रक्षे वाला सवारियों के पीछे खज्जल ना। लेकिन ये भी बहुत बड़ी साजिश थी ताकि बच्चे स्कूल जाएं, दीवारों पे, वैगनों पे, रिक्शों पे ये लिखा देखें कि मेरे लिए मेरा अल्लाह काफ़ी, और नीचे लिखा होता था अल कुरान, मतलब ये कि ये कुरान की आयत का तर्जुमा है, ताकि बच्चों के जहन में बैठ जाए कि कोई पंजतन पाक नहीं, कोई आले मोहम्मद नहीं, कोई मौला अली मुश्किल को कुछ, बस मेरे लिए मेरा अल्लाह का। ये सियासी मजहबी नारा तो है नहीं, ये आयत का तर्जुमा है। और मैं हल्फन कस्मन कह रहा हूँ, कोई शिया अजदार मातमी कुरान की आयत तो दूर की बात है, हम कुरान के हर्फ का इनकार करने की पोजीशन में भी नहीं है। कुरान ला रैब बेऐब, ते साडे घरां च वी त्रियां सिपारियां लाइए, पता नहीं क्या क्या कहानियां बनाए फिरते। तो ये कुरान की आयत है जी, मेरे लिए मेरा अल्लाह काफी। अल्लाह ने तेरे मौलवियों से कहा है कि कह दीजिए हमारे लिए अल्लाह काफी। अल्लाह ने रसूल अल्लाह से कहा था,
हबीब आप कह दे कि मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है। ओए अल्लाह को काफी कहने के लिए बंदे को मोहम्मद होना चाहिए। अल्लाह करे आप ध्यान दे जाए। मेहरबानी बेटा, आप मुतवज्जे हैं जी? आप, मैं ये लफ्ज फिर कह रहा हूं, अल्लाह को काफी कहने के लिए बंदे को मोहम्मद होना चाहिए। स्पीकर पे कह रहा हूं, साउंड पे कह रहा हूं, कैमरे के सामने कह रहा हूं, मुसलमानों अगर तुम्हारे लिए भी अल्लाह काफी है, फिर जब आजान देते हो चार दफा कहो अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, और आजान यहीं पे खत्म कर दो क्योंकि अल्लाह काफी है। मेहरबानी बेटा, मेहरबानी से दाना चेहरो यार, उसूल की बात है, कोई मैं किसी पे तनकीद थोड़ी कर रहा हूं। जब अल्लाह काफी है तो अल्लाह की नमाज की खबर को आजान कहते हैं, ताकि मोहल्ले को पता चल जाए आबादी में कि नमाज का वक्त हो गया। तो अल्लाह, वैसे भी उम्मत के पास टाइम कम है, हो सकता है मुख्तसर आजान ज्यादा कामयाब हो जाए, क्योंकि लंबी आजानें तो तुमसे बर्दाश्त नहीं होती। सारे नहीं समझेंगे, सारे नहीं समझेंगे। जिस बंदे को ले पूरे शमसाबाद कोई नहीं ना पूछता, वो भी पूछे गए तुम जो शिया अली वलीला वाली अजान देते हो ये भला कुरान में है? अरे हमारा हौसला देखो, कभी हमने भी किसी से कहा है तुम जो अजान देते हो कुरान के किस पारे में है? अगर है तो पहले सवेर वाली अजान का सपारा बताना, फिर शाम वाली का बताना। हमने तो कभी नहीं कहा कि तुम्हारी सवेर वाली अजान कहाँ लिखी। जिंदगी में कभी किसी शिया बच्चे ने किसी मस्जिद में चिट भेजी है कि जनाब आप अपनी अजान कुरान से साबित कर? बोलो यार, को पाबंदी है आप पे? बिल्कुल आप बाख्तियार हैं, मेरी तरदीद भी आप करना चाहें कर सकते हैं। मैं बिल्कुल आपका भाई हूँ, मैं सिर्फ शियों का मौलवी नहीं हूँ, मैं खुद भी शिया हूँ। गहरी बात है, आधे से ज्यादा मजमा मुझे हैरान होकर देख रहा है कि रिजी साहब सैयद साहब ने ये क्या कहा है, मैं सिर्फ शियों का मौलवी नहीं हूँ, मैं खुद भी शिया हूँ। मैंने बिल्कुल सही कहा है, आप जरा गहराई में जाके देखें, साइंस बड़ी तरक्की कर गई है। आजकल मौलवी जिस मजहब में होते हैं उस मजहब पे नहीं होते। ओए होए होए, कौन समझता है कौन नहीं समझता? अगर सारे शिया मौलवी, अगर शिया सारे शिया मौलवी अगर शिया होते तो विलायत अली पे झगड़े क्यों? मेहरबानी सर, बहुत शुक्रिया सर। लिहाजा मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, कभी किसी हमारे बच्चे ने तो किसी मुसलमान से नहीं पूछा कि आप अपनी अदान कुरान से दिखा। सिर ते कैप, हाथ च फोन, सवेरे आखने शाह और अंदर स्वाद नहीं। हाँ, ध्यान दे मेरी तरफ, फ्रंट पे आप हैं, आपकी जिम्मेदारी ज्यादा है। असल में शुरू से बंदे पहले नंबरों पे बैठ जाते हैं, लेकिन पहले नंबरों वाले तकाजे पूरे नहीं करते। हाँ, हर भाई मुतवज्जे रहे। शुक्रिया सैयद, शुक्रिया। लिहाजा मैंने क्या कहा है, मैं तीसरी दफा कह रहा हूं, कभी हमने भी किसी से पूछे क्या आप अपनी अदान कुरान से कभी पूछे? लो मैं हल्फन कसमन कह रहा हूँ, ना हमने पूछा और ना ही हमने आइंदा पूछना, क्योंकि हम आपको जेन्युइन भाई समझते हैं। हाँ हाँ, और भाई अगर भाई तो वैसे ही अच्छे लगते हैं, तो जे को भाई सादा होवे ना तो सादा भाई ज़्यादा प्यारा लगता है। ये हमारे भाई इतने सादे हैं
कि 75 साल हो गए हैं पाकिस्तान को बने हुए, अभी तक इनसे फैसला नहीं हो सका कि बच्चे के कान में सवेर वाली अजान देनी है या शाम। ओए होए होए, कोई तो लुत्फ लेगा, कोई तो लुत्फ लेगा। क्या कहने, क्या कहने। बहुत शुक्रिया। लिहाजा साहिबान गिरामी खादर, अगर आप बजिद दें या अली मदद अखा खोल, और तुहानू सारिया नू की हुंदा जा रहा, मुझे पता होता मैं भी सोजी ले आता। या मुझे पहले इतने सुरीले सैयद ने पढ़ा है तो होने के बे सुरा भी बर्दाश्त कर लो। कसीदे मुझे भी शाजी अच्छे लगते हैं, कसम खुदा बड़ा जी चाहता है कसीदे सुनने को, बहरहाल टाइम होता है तो सुनते भी हैं। क्योंकि अगर कोई बंदा शिया होके कसीदा पसंद ना करे तो उस शिया को चेक करवाना चाहिए कि एदे अंदर रौला पै गया। जाकिरों का माड़े चंगे हमारे जैसे आ जाए तो बर्दाश्त कर लिया। आजकल तो हालात ये हैं कि शिया मजलसों में मौलवी सिर्फ बरकत के लिए रखते हैं। लेकिन मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि आप इन बातों को जहन में रखें। अगर अल्लाह काफ़ी है, आज़ान अल्लाह तक रहनी चाहिए। ये अशहादु अन्ना मुहम्मद रसूलल्लाह क्या है? तुम हमसे अली बिन वलीउल्लाह पूछ रहे थे, हम जनाब से मुहम्मद रसूलल्लाह पूछ रहे हैं। आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। कहते हैं जी हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है, और फिर अशहादु अन्ना मुहम्मद रसूल। अल्लाह काफ़ी है तो अज़ान अल्लाह तक रखो। हमें जोर देते फिर तो जी मेरे लिए अल्लाह, अगर अल्लाह काफ़ी है तो कलमा भी अल्लाह तक रखो। ला इलाहा इल्लल्लाह कह के कलमा ख़त्म कर दो, लेकिन जब तक हुसैन के नाने का नाम ना आए तेरा इस्लाम नजर नहीं आता। मेहरबानी सर, मेहरबानी सर, क्या है, बहुत शुक्रिया। लिहाजा साहिबान गिरामी कदर, नारा है कि अल्लाह काफ़ी है, ना आजान अल्लाह पे है, अल्लाह तक ख़त्म नहीं हो रही, ना कलमा अल्लाह तक है। चलो आजान किसी भी मसलक में वाजिब नहीं है, तुसी सारे भी चुप कर जो मैं ठीक हाँ। और नमाज वाजिब, शमसाबाद बिजली ना हो, जनरेटर भी ना हो, UPS भी खराब हो गया हो, मसीते बांग ना हो, बंदे लुड़ियाँ पाते फिर आज नमाज तो छुट्टी। आजान ना भी हो नमाज फिर भी वाजिब है। चलो छोड़ दिया नमाज में, सॉरी आप आजान में अल्लाह तक नहीं रहे, आपको चाहिए था अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर पे आजान ख़त्म हो जाती, कलमा आपका जब अल्लाह काफ़ी कहते हो तो ला इलाहा इल्लल्लाह तक ख़त्म हो जाना चाहिए था, नहीं हो सका। चलो नमाज एक बारीक बात करने लगो, नमाज अल्लाह की प्राइवेट इबादत है। शाह जी नमाज अल्लाह की जाती इबादत, हर मसलक हर मजहब नमाज पढ़ते हुए ये नियत करते हैं, दो रखत फजर फर्ज पढ़ता हूँ वाजिब कुर्बतन इलल्लाह, जोहर पढ़ता हूँ यासर पढ़ता हूँ, तो नमाज अल्लाह की जाती इबादत है ना। क्यों मेरे सोते जागते मिक्स भाइयों, नमाज अल्लाह की जाती इबादत, तो इसमें तो अल्लाह तक रहना चाहिए ना भाई। वादा उला शरीक अल्लाह की जाती इबादत नमाज है, और तुम कहते भी हो कि हमारे लिए जी अल्लाह काफ़ी है, तो जब अल्लाह काफ़ी है तो अल्लाह की नमाज जो है वो तो अल्लाह तक रखो। लेकिन आप अलहमद पढ़ते पढ़ते ये कहते हैं एह दिन सिरा अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। मैं सरकारी सरकारी तर्जुमा कर रहा हूँ, मैं सरकारी तर्जुमा कर रहा हूँ,
पढ़े लिखे दोस्त मेरी गवाही देंगे, मैं सरकारी तर्जुमा कर रहा हूँ, एहदिना सिरा तल मुस्तकीम, या अल्लाह में सीधा रास्ता दिखा। वैसे कहते हैं अल्लाह काफ़ी है, और फिर फौरन क्या कहते हैं, सिरात लजीना अन अमता अलैहिम, अल्लाह रास्ता उन लोगों का दिखा जिन लोगों पे तेरी नेमत नाज़िल हो। वो तुम तो कह रहे थे हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है, जब अल्लाह काफ़ी है तो अल्लाह से ये कहो कि या अल्लाह हम तेरे हैं, बस तेरे हैं, सिर्फ तेरे हैं, हमें अपना रास्ता दिखा। है कुफिर का मुसलमानों का जो नमाज में अल्लाह का रास्ता मांगता हूँ, कोई भी अल्लाह का रास्ता नहीं मांग रहा, ये सारे कहते हैं रास्ता उन लोगों का दिखा। और फिरके अपने रखो, अपने मजहबों में रह के सोच के हमें सिर्फ इतना बता दो वो नेमतों वाली फैमिली कौन सी। मेहरबानी जी, मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। सिरा, सिरात अल्लज़ीना, सिरात रास्ते को कहते हैं, अल्लज़ीना जमा कफिर, उन लोगों का रास्ता। अल्लाह का रास्ता मांग ही नहीं रहे, ओए अल्लाह वालो, ये सुन्नी या नबी करते रहते हैं, शिया या अली करते हैं, अल्लाह वाले तो हम हैं। अल्लाह वालो, ये सिरात अल्लज़ीना अन अमता का तर्जुमा क्या है? नमाज रेगुलर 5 टाइम पढ़ते हो और मफहूम नमाज को तुम्हें पता ही नहीं है, मसलक ना बदलो। घंटा मौलवी जाकर मजलिस पढ़ता है, सवेरे गली में तबसरा करते, ये बंदे शिया करते फिरते। शमसाबाद की इस मजलिस में मैं कैमरे की मौजूदगी में कह रहा हूं, मजे से जियो, हमारा कोई प्रोग्राम नहीं है नया बंदा शिया करने का, असी अगले संभाल दे, सारे नहीं समझेंगे। और बाकी जिस बंदे के दिल पे हुसैन की मोहर है ना, उसने तो आना ही आना है, मगर ना हमारा कोई प्रोग्राम नहीं है कि अब नया बंदा शिया, अल्लाह करे कोई तो समझ जाए। ओए हमने अब नया बंदा शिया करके करना भी क्या है, नया बंदा अल्लाह, अल्लाह अकबर, मैं लुत्फ ले रहा हूँ। ओए हमने नया बंदा शिया करके अब करना ही क्या है, अगर पुराने शिया पूछते फिरे कि विलायत की गवाही देनी है या नहीं देनी। बुलंद लहजे में जवाब दे, जियो जियो, क्या कहें आप, जिए अली जिंदा, मेहरबानी सर, मुतवज्जे हैं जी आप, आप भी जिए, आप जिंदा सलाम। मुसलमानों मसलक अपने रखो, तसल्ली से जियो। हम जनाब को शिया नहीं करना चाहते। ओ मुसलमानों, जिंदगी कम है, मजहब ना बदलो, सोचें बदल लो। जाओ अपने मसलकों के दानश्वरों से हमें पूछ के सिर्फ इतना बता दो वो नेमतों वाले लोग कौन हैं जिनके बगैर अल्लाह की नमाज नहीं होगी। ये इस हैसियत के लोग हैं कि जब तक उसकी इबादत में शामिल ना हो, वो अपनी जाती इबादत भी इनके बगैर वसूल नहीं करते, और कबूलियत वाली मंजिल बाद में। रास्ता उन लोगों का, वक्त जा रहा है फिर जिंदगी रही बात हो सकती है, रास्ता उन लोगों का जिन पे तेरी नेमतें नाज़िल। किसी मसलक में ये तर्जुमा नहीं है कि रास्ता उन लोगों का दिखा जिनके पास दौलत बहुत है,
ہے کوئی مسلک جو یہ ترجمہ کر تو؟ میں ذمہ داری ان مذہبوں کی لے رہا ہوں, کہیں کہیں ترجمہ یہ نہیں ہے کہ راستہ دولت والوں کا دکھا. ہر کسی نے یہی ترجمہ کیا کہ راستہ نعمت والوں کا دکھا, دولت والوں کا نہیں. تو جب دولت والوں کا راستہ مانگتے نہیں ہو, پھر یہ کیوں کہتے ہو فلاں بندے نے اللہ کی راہ میں 7 خون دے دیتے؟ کوئی تو سمجھے گا, یہ جو کچھ دیا ہے اللہ کی راہ میں یہ دولت ہے. فلاں بندے نے رسول اللہ سے آ کے کہا کہ حضور بس یہ جسم کے کپڑے بچے ہیں, باقی سب تیرے اللہ کی راہ پہ خیرات کرا, کچھ بھی نہیں رکھا, سب تیرے اللہ کی راہ میں. یہ جتنا کچھ ہمیں سناتے ہو نا, یہ دولت ہے. کس طرح آسان کروں, راستہ دولت والوں کا نہیں بیٹا, راستہ مانگا جاتا ہے نعمت والوں کا. جو کچھ بھائی سنا رہے ہیں نا, لیکچر دیتے ہیں, وہ دولت ہے. وہ معتبر ہوں گے, وی آئی پی ہوں گے, لیکن وہ دولت والے ہیں. راستہ دولت والوں کا نہیں. اور جتنی دولت ہمیں سناتے ہو قرآن کے کسی بھی بارے میں, ان کھوؤں کا ان پنڈوں کا ذکر ہی نہیں ہے. اب دو ہی باتیں ہیں, یا وہ دولت اللہ کے راستے پہ دی نہیں گئی, یا وہ دولت اس قابل نہیں تھی کہ اللہ قرآن میں ذکر کر دیتا. ہائے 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 ہائے, کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے. بہت شکریہ بہت شکریہ, مہربانی سر مہربانی سر, اللہ کرے مہربانی سر. میں نے کہا کہا ہے, یا وہ دولت, جتنی دولت سنائی جاتی ہے کالجوں میں یونیورسٹیوں میں لیکچروں میں, یہ ٹیچر یہ لیکچرر یہ پروفیسر, کہ جی اس بندے نے اللہ کی راہ میں یہ دے دیا, اس نے اتنی خیرات کر دی, اور یہ دولت ہے. میری طرف دیکھے, یہ دولت ہے. یا دولت اللہ کے راستے پہ گئی نہیں ہے, یا وہ دولت اس قابل نہیں تھی کہ اللہ ان 30 پاروں میں ذکر کرتا. وگرنہ قرآن کا مزاج ہے کہ اللہ کے راستے پہ دیا جائے نا, اللہ ادھار رکھتا ہی نہیں ہے. محمد کی بیٹی فاطمہ نے سیدہ نے روٹیاں 15 دی تھی, آیتیں 31 آ گئی تھی. مہربانی صحیح, مہربانی سر. جواب بلند لہجے میں بولا کرا, مہربانی سر, بہت شکریہ بہت شکریہ. آپ جیے صراط الذین انعمتا, دولت نہیں نعمت ہے. دولت اور ہے نعمت اور ہے. دن جناب سیدہ کے ایک روشن پہلو سامنے آ گیا ہے, اور میرا ایمان ہے کہ آپ اس باریکی کا مزہ لیں گے. میں دولت اور نعمت کا فرق بتا رہا ہوں. دولت کے سہارے بندہ ستاروں تک جا تو سکتا ہے, لیکن دولت کے سہارے بیٹی کی شادی پہ ستارے کم ہی بنا کے نہیں لا سکتا. وقت ہی تمام ہو گیا, پھر کبھی زندگی رہی تو پھر اس بات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. مقام انشاءاللہ, مقام سیدہ کے حوالے سے ایک مولائی مومن نے سرکار صادق آل محمد, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اجازت تو دے رہے ہیں آپ؟ ویسے میں بڑا مطمئن ہوں کہ اس موسم میں بھی آپ نے بڑا کمال, مطلب وہ زندہ قوم والا ثبوت دی ہے, اور مجھے میرا یقین ایمان میں بدل گیا ہے کہ موسموں کا اثر وہ لیتے ہیں جن کے مرشد موسمی ہوتے ہیں. ہائے ہائے ہائے. اچھا جڑے بندے وچوں مینوں گھور دیو, میرا کو لین دین دا رولا اب تو کی ہے, اور بلڈ پریشر ہائی کر کے نہ بیٹھا کرو مجلسوں میں, ریلیکس ہو کے بیٹھا کرو.
जिस बंदे ने इस घर में भी मुतमैन नहीं बैठना, उसने कहा मुतमैन होना, आपके चेहरे का निखार होना चाहिए। अगर मैं सोचा च गुम ना हो जाया करो, मालिक बेहतर करेंगे। इस दरवाजे की खैरात जो है ना, ये कमी कोई नहीं रहने देती। उस इजाजत से बस आखिरी बात, मैं करीब हो रहा हूं। उस मोमिन ने मौला से कहा कि आका एक मैं बात पूछना चाह रहा हूं। इमाम ने कहा, कहने के मौला ये कुरान में है कि लैलतुल कदर की इबादत 1000 महीनों से अफजल। इमाम ने कहा मेहरबानी। इमाम ने कहा मौला लैलतुल कदर का एक सजदा 1000 महीनों के सजदों पे भारी है। इमाम ने कहा बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा ऐसी कोई चौखी सादा आके लगा मौला बड़ी अजमतों वाली रात है। इमाम ने कहा तो मौला जे एडी अजमतों वाली रात सुते ही लंघ जाए। इमाम ने कहा क्या मतलब? मौला ला इल्मी में गुजर जाए, ये कुरान है। मैं डरते हुए सूरह कदर नहीं पढ़ रहा हूँ कि रमज़ान का उसमें जिक्र आ जाना है, बंदे परेशान ना हो जान कि किधरे अगला चंद रोज़ियां दा ते नहीं। और नहीं, मैं तो जनाब सैयदा के मुनासिबत से बात मैंने ये आपसे करनी है, और उसके बाद दो जुमले ताज़ियत और मसाहिब के। उसने कहा मौला बड़ी इज्जतों वाली रात, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। तुम्हें ओए होए होए, अल्लाह फरमाते हमने लैलतुल कदर में कुरान नाजिल किया। बार बार कुरान समझने के हुक्म देने वाला अल्लाह खुद कह रहा है तुम्हें क्या पता लैलतुल कदर क्या है। ये तर्जुमा ना भी करें तो आप समझते हैं वमा अदरा का मा, यही मौजज़ा है दादी साहब के शिया मजलसों में हमें अरबी इबारत का तर्जुमा इसलिए करना पड़ता है कि जो कभी कभी बंदे मजलिस में आते हैं उन्हें समझाया जा सके। जो रेगुलर शिया है ना, उन्हें अरबी के तर्जुमों की ज़रूरत ही नहीं होती, क्योंकि जो शिया कब्र में अरबी समझ लेते हैं मजलिस में नहीं समझते। मेरी बात आप समझ रहे हैं ना? बहुत शुक्रिया। मुझे याद है एक बंदा पिया दूजे नु आके वे कदी आप पंजाबी समझ लेंदे हो ना? मैंने तो इंज लगता मैं जर्मनी के बंद गल्लां कर रहा। वो पे आखे दूसरे नु यार तू शिया मुर्दा दफन हुंदा वेखी? उस आख्या नहीं। कहन लगा ये शिया मुर्दा दफनान ते ना बहुत टाइम लगाते। तीसरा कुछ सादा मुसलमान साथ खड़ा था, उस आख्या इना टाइम लाने ने शिया मुर्दा दफनान ते, इंज लगता है इना बख्शायों बगैर पिछा ही नहीं हो। हाय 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 हाय। उसने कहा यार करते क्या है? उसने कहा बाकी जितने मजहब फिरके हैं ना, को जाते हैं मैयत को कब्र में उतारते हैं, कब्र बंद करते हैं, कुछ दुआ पढ़ते हैं, लेकिन शिया? उसने कहा करते क्या? अदरा बारीकी का स्वाद ले आज। कहने लगे ये जो शिया लोग हैं ना, ये मैयत को कब्र में उतार के भी मैयत को आराम नहीं करने देते। अब उसे पता नहीं है। उसने कहा मैयत को कब्र में भी आराम? यार बेचारा दुनिया से थका हारा जाता तो उसे कब्र में आराम करते क्या? कहने लगा एक बंदा कब्र में उतरता है, वो मैयत को कंधों से पकड़ के हिलाता है, एक बाहर कब्र के किनारे किताब लेके बैठ जाता है। यूं महसूस होता है, गौर से देखो ना तो ऐसे लगता है कि जैसे कब्र में उतरने वाला मैयत को जगाता है, किताब वाला कुछ पढ़ाता है। हाय हाय हाय, क्या कहने क्या कहने क्या कहने। जियो जियो यही हक है।
बुलंद लहजे सारे जवाब दे दिए। क्या कहते हैं कि उन्हें देखो ये मरहला है, इसे हम अपनी फिका में तलकीन मैयत के, आपको पता है क्या कहते हैं तलकीन मैयत, इसमाई फहम सोन समझ, मतलब ये तलकीन, उन्हें तलकीनी शलकीन का थोड़ी पता है, वो तो जो देखते हैं इजहार करते हैं। कहते हैं यूं लगता है वो उतरने वाला कब्र में मैयत को जगाता है, किताब वाला कुछ पढ़ाता है, फिर आर वाले के मुसलमान तुम्हें ये तो पता चल जाना चाहिए कि मुर्दों को नहीं पढ़ाया जाता, मेहरबानी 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 सर। और पता है कहते क्या, अजीब है जी इनका मजहब, इनकी फिका किसी और फिरके में ये नहीं है। फौतगियां तो हर मजहब में होती हैं, किसी और में नहीं है, हर एक तो वक्र है, इन्हें तो काम ही वक्र। और मेरी जान आज मैं वक्त बहुत ज्यादा हो चुका है आपकी मोहब्बत में, बगैर ना मौलवी जाकर तो आजकल मिनट पूरे करते हैं, मैं आपकी मोहब्बत में पढ़े जा रहा हूँ, टाइम तो हो चुका है। मैं ये थोड़ी आप ताकि अगर मेरी कौम के बुजुर्गों के जहन में तो होता है, बच्चों को मेरी बेटियों को स्कूल में कॉलेज में बात करनी पड़ जाए तो वो बात कर सके, मतलब उसका यही मकसद है। ये जी ये किसी और मजहब में नहीं, और नहीं है तो शुरू करो, नहीं तो आप पढ़ाने आके जी किताब मैयत को क्या पढ़ाते हो, तेरे प्राइमरी स्कूल का जो दीनियात वाला कपड़ा है ना मुसलमान, या मिडिल वाला, उसके बाहर भी ये हदीस लिखी हुई है, या अंदर लिखी हुई है, या तर्जुमा दीवार पे लिखा होता है, मैं वो हदीस पढ़ रहा हूँ, उत्लुबुल इल्म मिनल महदे इल्लल्लाह, तर्जुमा क्या है, रसूल अल्लाह कहते हैं अपनी उम्मत से इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेके कब्र तक। क्या कहने क्या कहने क्या कहने, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया, मेहरबानी सर। इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेके कब्र तक, उतलबुल इल्म मिनल महद इल्लल्लाह, हदीस में अमल हम करते हैं, अहले हदीस आप बन जाते हैं। या तो इनकार करो ये रसूल अल्लाह की हदीस नहीं है, तेरे बड़े भी इनकार करने की पोजीशन में नहीं है, फरमान हुजूर का है, हदीस रसूल अल्लाह की है, उतलबुल इल्म इल्म हासिल करो मिनल महद गहवारे से लेके या माँ की गोद से लेके कब्र तक। ओए हम तलकीन नहीं पढ़ते, हदीसे मुहम्मद पे अमल कर रहे हैं। इन्ना बस आखिरी बात कर रहा हूं, इन्ना अंजल्लाहु, अल्लाह फरमाते हमने सुरात में लैलतुल कदर की बात कर, हमने कुरान उतारा, और फिर अल्लाह क्या कहते तुम्हें क्या पता, मेरी तरफ देख ओ जिंदे चंदे जान मेहरबान, तुम्हें क्या पता लैलतुल कदर की, लैलतुल कदर खैरों में अल्फ शहर, यह हजार महीनों से बेहतर है अफजल है खैर है। तो उस मोमिन ने भी यही पूछा, मौला हजार महीनों, मौला क्या, तो मौला इतनी इज्जतों वाली रात अगर ला इल्मी में पता ही ना चले गुजर जाए, ला इल्मी में गुजर जाए मौला फिर तो साल बाद आएगी, बोला कहाँ साल, फिर तो साल बाद आएगी, बोला साल तो बहुत दूर है, साल आने से पहले बंदा मर जाए, पहली वैसे ला इल्मी में पता ही नहीं चला गुजर गई, अगली आने से पहले बंदा मर गया, तो मालिक फिर तो बंदा महरूम रह गया ना लैलतुल कदर से, सवाब से महरूम मर गया। इमाम ने जवाब में एक फिक्रा कहा है, मेरा ईमान आप सारे लुत्फ लेंगे, जब उसने कहा ना मौला बंदा महरूम मर गया, इमाम फरमाते हैं हम आले मोहम्मद की चौखट पे महरूमियां नहीं होती। देखिए मेरी कुछ ज्यादा हाजिरी यहाँ पे नहीं है, आरिफ आलम में या शमशाबाद में मुझे किसी ने कतन को गाइड नहीं किया, और मुझे आपके मामलात का भी इल्म नहीं है, लेकिन मौला का एक पैगाम है जो मैं आप तक पहुंचाना चाह रहा हूँ। आप जाग रहे हैं, बात बात अगर मौलवी की होती
تو پھر اور بات تھی. آپ مولا والے ہیں, بات مولا کی. جب اس نے کہا نا مولا لیلۃ القدر سے بندہ محروم مر گیا, پہلی زندگی میں لا علمی میں چلی گئی, اگلی آ نہیں سکی. امام نے کیا کہا, ہم آل محمد کی چوکٹ پہ محرومیاں نہیں ہوتی. امام فرماتے ہیں ہم آل محمد کی چوکٹ پہ محرومیاں نہیں ہیں. دو ناراض مومنوں میں صلح کروا دو, لیلۃ القدر کا ثواب میں لکھ دوں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آپ ذرا بیدار ہو جائیں, میرے آخری فکر ہیں. سارے جواب دیں گے نعرے کا, سارے جواب دیں گے. امام فرماتا ہے دو ناراض مومنوں میں صلح کروا دو, لیلۃ القدر کا ثواب مل جائے. اوے وہ بھی کوئی اخیری بندہ سی, پتہ کیا کہتا ہے, مولا جی ناراض مومن لبھنی نہ. میں کہتا ہوں کاش تو ہمارے زمانے میں ہوتا, تجھے گلی گلی میں لیلۃ القدر کے ثواب ملتے, تجھے گھر گھر میں لیلۃ القدر کے. وہ سر پھڑ کے بیٹھ گیا, مولا ناراض مومن اگر نہ ملے تو پھر تو بندہ محروم رہ گیا. ہائے ہائے ہائے, اب تمہارے مولا نے مومنوں کا گھر بچایا. امام فرماتے ہیں اگر ناراض مومن نہ ملے, پھر اگر کہیں کوئی میاں بیوی ناراض آپس میں ہو, تجھے پتا چل جائے, تو ان کی صلح کروانے کے لیے گھر سے چل پڑے, صلح ہو یا نہ ہو. نہیں نہیں سارے ہاتھ نہیں اٹھ رہے, سارے ہاتھ نہیں اٹھ رہے, دھیان دیں. امام فرماتے ہیں صلح ہو یا نہ ہو, تو نیت لے کے چل پڑے, لیلۃ القدر کا ثواب تیرے نصیبوں میں لکھ دیا جائے. اس نے پھر کہہ دیا کہ مولا اگر یہ موقع بھی ناراض میاں بیوی والا موقع ابھی امام نے کرا. امام فرماتا ہے کب تک پوچھو گے, ہم کب تک بتائیں گے. ایک بات یاد رکھنا, لیلۃ القدر اصل میں ہماری دادی فاطمہ کا نام ہے. ہماری دادی کے دشمنوں پہ لعنت کر کے سو جانا لیلۃ القدر کے ثواب. مہربانی سر, مہربانی سر, معصوم معصوم آپ کے کیا کہنے. مولا فرماتے ہیں لیلۃ القدر اصل میں ہماری دادی سیدہ کا نام, معصوم کا فرمان کہ اصل میں لیلۃ القدر ہماری جدہ کا نام, لیلۃ القدر ہماری دادی کا نام. یا معصوم کہتے ہیں کہ لیلۃ القدر ہماری دادی فاطمہ کا نام ہے. اب قرآن کی آیت سامنے رکھو کہ اللہ کیوں کہہ رہا تھا, تمہیں کیا پتا لیلۃ القدر کیا ہے. ہائے ہائے ہائے, اگر زمانے کو پہچان ہو جائے باپ کے نوکروں سے چرخی کی. سیدہ تیرا ہے کہ سلامت رہو. میرے بڑی معذرت چاہ رہا ہوں, وقت زیادہ ہو گیا. میرے استاد محترم بزرگوں کے ذہن میں نام ہونا چاہیے, مبلغ اعظم مولانا محمد اسماعیل بلاوس وکیل تھے بی بی کے, مولوی سے ان کا بحث مناظرہ. اس نے کہا تم شیعہ غلط کہتے ہو, بیٹیاں حضور کی چار تھی. مولانا اسماعیل صاحب نے پتہ نہیں کیا فقرہ کہا, کہنے لگے مولوی جی چار ہی مان لیتے ہیں,
پر راضی تو تم سے ایک نہ ہو سکتا. اللہ ہو اکبر, اللہ ہو اکبر. یہی حق ہے, یہی حق ہے. غریب زہرا کو اس کی زخمی ماں کا پرسہ دے. تین دن حق سیدہ پہ, باغ فدق پہ جو طویل ترین بحث ہوئی ہے, اسے مباحثہ کہہ لو, مذاکرہ کہہ لو, مناظرہ کہہ لو, طویل ترین جاگیر فدق کے موضوع پہ, مبلغ اعظم کی طویل ترین سب سے لمبی بحث ہوئی ہے, وہ مولانا قاضی سعید الرحمان الوی. بزرگوں کے ذہن میں نام ہوگا, اہل سنت کے بہت پڑھے لکھے عالم دین تھے, ان سے بحث ہوئی. تین دن مناظرہ ہوتا رہا, قاضی دلائل پہ دلائل دیتا رہا. تیسرے دن مولانا اسماعیل نے کہا, قاضی لوگوں کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے, قرآن تیری میز پہ ہے, قرآن سر پہ رکھ کے تو ایک دفعہ کہہ دے بی بی حق مانگنے میں. قاضی کہتا ہے, مولوی اسماعیل, سعید الرحمان الوی کہتا ہے, سنی عالم دین کہتا ہے, مولوی اسماعیل اگر میں نے قرآن اٹھا کے کہہ دیا کہ بیٹی محمد کی حق مانگنے نہیں گئی, مولوی اسماعیل نے کہا میں اپنی شکست لکھ دوں گا, اور قاضی میں تیرے مذہب میں, میں تیرے مذہب میں آ جاؤں. قاضی سعید الرحمان کہتے ہیں جب اتنی بڑی بات مولوی اسماعیل نے کر دی نا, قاضی کہتے ہیں میں نے کہا کہ شیعوں کا سب سے بڑا مولوی, سب سے بڑا مناظر یہ میرے مذہب میں آ رہا ہے, یہ شکست مان رہے, پورا میدان بھرا ہوا ہے, پورا علاقہ شیعت سے نکل جائے گا. قاضی کہتے ہیں یہ میں سوچتے سوچتے میرے ذہن میں آیا, قرآن ہی اٹھانا ہے نا, بندے تھانوں میں قرآن, بندے کچہریوں میں قرآن, بندے اٹھا لیتے, بندے عدالتوں میں قرآن اٹھا لیتے. قاضی کہتا ہے یہ سوچ کے میں نے پھر کہا, مولوی اسماعیل اپنی بات پہ قائم ہو, اگر میں نے قرآن اٹھا کے کہہ دیا. قاضی کہتا ہے مولوی اسماعیل نے کہا, قاضی میں اپنی بات پہ قائم ہوں, میں مذہب بھی بدل لوں گا, تیرے فرقے میں, تیرے مسلک میں آ جاؤں گا. قاضی نے ٹیبل سے قرآن اٹھا لیا, غلاف سے نکال کے مجمع کو دکھایا, مجمع کو دکھا کے پھر غلاف میں لپیٹا, لپیٹ کے قرآن قاضی نے سر پہ رکھا. ابھی قاضی نے قسم نہیں دی یا مولوی اسماعیل کی آواز آئی, اچھا بی بی تیری قسم, اللہ باپ شرما کے نہیں روتا, یہ تمہارا کرلا کرلا کے رونا محمد کی بیٹی کے مقدمے کے, بی بی کے مقدمے کے گواہوں میں نام آ جائے. آباد رہو یار آباد. پہلا فقرہ قرآن قاضی سعید الرحمان کے سر پہ, ابھی قاضی بولا نہیں, یا مولوی اسماعیل کی شیعہ مناظر کی پہلی آواز ہی آئی, اچھا بی بی تیری قسمت, اچھا بی بی اللہ کرے میں سمجھا سکوں, پہلا فقرہ یہ کہا اچھا بی بی تیری قسمت, اور دوسرا فقرہ کہا میری شہزادی اس سے زیادہ میں تیری وکالت نہیں کر سکتا, بی بی اس سے زیادہ میں تیری وکالت نہیں کر سکتا. لوگ کہتے ہیں قرآن قاضی سعید الرحمان کے سر پہ تھا, قاضی کی چیخیں نکل گئیں, اس نے رو کے کہا لوگوں اسماعیل سچ کہہ رہا ہے, محمد کی بیٹی باپ کے نوکروں کے دربار میں. آباد رو, آباد رو, بی بی راضی ہو جائے, سیدہ تیرا پرسہ قبول کر لے. آج کہتے ہو شیعہ روتے کیوں ہیں, ہمارے اندر کا درد ہے. میں, میرا اور آپ کا معاشرہ, ہمارا معاشرہ مشترکہ ہے. آپ شیعہ ہیں, آپ اہل سنت ہیں, آپ اہل حدیث ہیں, ہم ایک ہی معاشرے میں رہتے ہیں. کسی پہ چوری کا الزام لگ جائے اور وہ کہے, مجرم کہے کہ میں قسم دینے کو تیار, سارا محلہ اکٹھا ہو جائے گا, مدعی سے کہیں گے قسم لینی ہے, وہ کہتے ہیں ہاں میں قسم لوں گا, دونوں فریق چلتے ہیں. جب قسم دینے والا مسجد کا دروازہ عبور کرتا ہے, بندے اسے دیکھتے ہیں,
یا وہ وضو کرنے کے لیے قسم دینے کے لیے وضو کرتا ہے، وضو کرنا لگتا ہے، یا مدعی کہتا ہے قسم ہو گئی، اسے اب مسجد میں جانے کی ضرورت بھی نہیں، اور تو مجرموں کی قسمیں مان لیتے ہیں، محمد کی بیٹی کا ایک ہاتھ حسن کے سر پہ تھا، ایک ہاتھ حسین کے سر پہ تھا، اور رو کے کہہ رہی تھی مجھے اولاد کی قسم، میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ آباد رہو، کرایا کرو بی بی کے غم میں، ہمارے اندر کا درد ہے۔ یہ میری مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہوئی، پورا معاشرہ بیٹیوں والا ہے، پورا معاشرہ بہنوں والا ہے، سیدوں کے اولاد رسولوں کے، لاؤ قرآن میرے سر پہ رکھو۔ بندے یہی کلمہ پڑھ کے قسمیں دیتے ہیں نا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں سید ہونے کے ناطے یہی کلمہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مسلمانوں کلمے پہ یقین کرتے ہو نا، یہ کلمہ بھی مجھ سے پڑھوا لو، قرآن میرے سر پہ رکھو، میں قرآن سر پہ رکھ کے کہنے کو تیار ہوں، محمد کی بیٹی کسی بیماری سے نہیں مری، مارا گیا ہے محمد کی بیٹی۔ سیدہ تیرا پرسہ قبول کر لے، حسین کی ماں تمہیں ذاتی غموں میں کفیلہ رلا ہے۔ بس آخری فقرہ میں کہہ رہا ہوں، میری بیٹیاں بہنیں موجود ہیں، آپ گھروں والے ہیں میری اس بات کی، اللہ کرے آپ تائید کر جائیں۔ جب ماؤں کے بچے کم سن ہوں نا، جب سیدہ کے رونے پہ پابندی باپ کی امت نے لگا دی، علی نے مدینے کے باہر ایک جھونپڑا بنایا جسے تاریخ بیت الحزن کہتی، جس کا ترجمہ ہے رونے والا گھر، رونے والا گھر۔ یہ کائنات کا پہلا امام باڑا ہے جو علی نے زہرا کے رونے کے لیے بنا۔ فجر بی بی فاطمہ فجر کی نماز گھر پڑھتی تھی، اور فجر کی نماز پڑھ کے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ساتھ لیتی، سارا دن اس جھونپڑے میں بیٹھ کے اپنے بابے کی غربت کو روتی رہتی۔ ایک صبح فجر کے بعد سیدہ بچوں کو لے کے بیت الحزن جانے لگی، علی سامنے آ گئے، زہرا کہاں جا رہی ہے؟ رو کے کہتی ہے بیت الحزن میں بابا کو رونے۔ علی فرماتے ہیں واپس آ جا، تیرے بابا کی امت نے وہ جھونپڑا بھی جلا دیا۔ آباد رہو، آباد رہو۔ عمر کتنی ہے اولاد کی؟ جی بسم اللہ، سنو گے؟ اولاد سیدہ کی عمر ہے 7 سال کا حسن، 6 سال کا حسین، 5 سال کی شام والی بی بی۔ مالک تجھے بی بی کا شہر دکھا، 5 سال مسافر شام، 2.5 سال چھوٹی بی بی کلثوم کی عمر۔ دعا کرو ادا دارو اس عمر میں بچوں کی ماں نہ مر جائے، گھر اجڑ جاتے ہیں، حویلیاں ویران ہو جاتی، اور اللہ نہ کرے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں اور ان بچوں کی ماں بیمار ہو جائے، ڈاکٹر کہیں زندگی کی توقع نہیں، بچنے کی امید نہیں۔ پھر جب اس کی عزیز عورتیں خبر لینے جاتی ہیں نا، تو پتہ کیا کہتی ہے؟ دعا کرو مجھے زندگی نہیں چاہیے، لیکن میرے بچے بہت چھوٹے ہیں، اللہ ان بچوں کے لیے مجھے جینے دے۔ چھوٹے بچوں کی ماں موت نہیں مانگتی، زندگی مانگتی۔ اور مسلمانوں تم نے زہرا کو اتنا اجاڑا تھا کہ وہ بابے کی قبر پہ آ کے ہاتھ اٹھا کے کہہ رہی تھی یا اللہ مجھے موت دے دے۔ آباد رہو، شرمایا نہ کرو بی بی کے غم میں، کرلا کرلا کے رویا کرو سیدہ کے غم میں۔ بس آخری فقرے میں کہہ رہا ہوں، اور یہ فقرہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ میری بیٹیاں بہنیں مجلس میں جو تشریف لاتی ہیں انہیں بھی کوئی پیغام مولا کی طرف سے ملنا چاہیے۔ مصائب میں میسج نہیں ہوتے،
لیکن میں مصائب میں میسج دے رہا ہوں. سیدہ کی زندگی کی ہر دکھ آپ کے ذہن میں, کون سا دکھ ہے اولاد زہرا کا اور خود سیدہ کا جو آپ کے ذہنوں میں نہیں ہے. ذاکر مولوی کا کوئی کمال نہیں ہوتا, یہ آپ کے اندر کا درد ہے. جب آخری رات سیدہ نے علی بادشاہ سے کہا, یا علی بابا مجھے خواب میں لینے آئے تھے, کہہ رہے تھے زہرا آ جا میری دنیا میں, یا علی میں جا رہی ہوں دنیا, میری بیٹیوں یہ فکر مولا کے سن لے. جب کہا نا بی بی نے مولا قریب تھے, اب ایک نصیبوں کا پرس ہے, ایک منٹ میں بی بی کا واسطہ, ایک لمحہ مجھے دیکھنا. زخمی پہلو سے ہاتھ نہ اٹھانے والی نے اپنا زخمی ہاتھ, زیادہ بندے یہ سمجھتے ہیں پہلو زخمی تھا اس لیے بی بی سے تسبیح نہیں پڑھی جاتی تھی. جب مسلمانوں نے دروازہ گرایا تھا نا, 70 بندہ دروازہ گرانے والا تھا, اکیلی زہرا دروازے پہ ہاتھ رکھنے والی تھی, دروازے کو آگ لگا دی گئی. دروازہ صرف لکڑی کا نہیں تھا, لوہے کی میخیں بھی تھی, اور جب دروازہ سیدہ پہ گرا پھر اوپر سے مسلمان گزرتے رہے, ایک طرف سے سجدہ نے اٹھایا, ایک طرف سے 7 سال کے حسن نے اٹھایا. تڑپ کے زہرا کہتی ہے علی کہاں ہے, سجدہ کہتی ہے علی کے گلے میں رسیاں ڈال کے علی کو دربار میں لے کے جا رہے ہیں. زخمی زہرا گھر میں تیز چلی ہے, ابھی دروازے تک علی تھا یا بی بی نے علی کا دامن پکڑا, امت چھڑا رہی تھی, زہرا دامن چھوڑ نہیں رہی تھی. ایک کلفز ملعون ہے, کلفز ملعون نے ایک درہ بی بی کے ہاتھ میں مارا, آواز یا علی میری انگلیاں ٹوٹ گئی, حوصلے سے ماتم کرتے ہو, یا علی میری انگلیاں ٹوٹ گئی. زندگی میں دونوں ہاتھ نہ اٹھانے والی, آج زندگی کی آخری رات ہے, زندگی کی آخری رات میں ایک منٹ میری طرف, جو میں منٹ آپ سے لے رہا ہوں مدت کے بعد, جب آخری رات آئی ہے میری بیٹیوں کے لیے جو میسج ہے علی نے, علی کے سامنے بی بی نے یوں زخمی ہاتھ جوڑے, سنو گے؟ کہتی ہے یا علی میں جا رہی ہوں, زندگی میں آپ کی خدمت میں کوئی کمی رہ گئی ہو مجھے معاف کر دو, زندگی میں آپ کی خدمت میں کوئی کمی. چیخے مار کے علی رویا. علی فرماتا ہے زہرا معافیاں تو مجھے مانگنی چاہیے. زہرا مجھے وہ وقت یاد ہے جب میں تیری ڈولی لینے کے لیے گیا تھا, تیرے بابا نے مجھے علیحدہ کر کے کہا تھا یا علی میری زہرا کا بھائی کوئی نہیں, اس کے دکھ مجھ محمد کو رلا دیں گے. اس وقت بی بی نے, ہر دکھ آپ کے ذہن میں, ہم ذاکر مولوی دہرانے آ جاتے, بی بی کی کنیز ام ایمن, ام ایمن کو بلا کے کہتی ہے ام ایمن میری آخری رات ہے, میں نے بچوں کا کھانا تیار کر دیے, میرے حسین کو میرے حسن کو. یہ تڑپ کے کہتی ہے بی بی آپ میں تو کھڑے ہو کے نماز پڑھنے کی طاقت نہیں, آپ نے کھانا خود کیسے تیار کر. زہرا فرماتی ہے ام ایمن جس گھر میں مائیں مر جائیں نا بچے بھوکے رہ جاتے, جن گھروں میں جنازے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے بھوکے. یا اتنی دیر میں دونوں شہزادے سامنے آئے, آخری لمحے سیدہ کے, علی بہت قریب تھے. ایک بات علی سے کہی, میں معذرت چاہ رہا ہوں بہت ٹائم ہو گیا, لیکن پتہ نہیں نصیبوں میں پھر یہ دن یہ راتیں, اللہ سب کو زندگی دے. یا علی, جی یا علی میرے
हुसैन को प्यास बहुत लग अली रातों को उठ उठ के रातों को बाज़ दफा नींद में आवाजें देते हैं और कहते हैं अम्मा पानी या अली तेरी कसम है सारी सारी रात सोती नहीं कि हुसैन नींद में पानी मांगे मैं सो रही हूँ मेरा हुसैन प्यासा रह जाए या अली मुझसे वादा करना मेरे बाद मेरे हुसैन की खातर जागना। चंद दिन गुजरे थे सैयदा को हुसैन ने उसी तरह जैसे माँ की जिंदगी में कहता था ना अम्मा पानी उसी तरह सैयद ने बचपन रात ढली का अम्मा पानी अली अमीर जल्दी से उठे जाग रहे थे आपके बाद वसीयत थी ना जहरा की जाग रहे थे अली अली ने जल्दी से पानी का प्याला भरना शुरू किया या सैयदा जैनब ने बाबे को जागते देखा आवाज देके कहती बाबा बाबा आप क्यों जाग रहे हैं अली फरमाते हैं जैनब तू सो जा तेरे हुसैन ने पानी मांगा था मैं तेरे हुसैन को पानी पिला रहा हूँ जैनब तू सो जा अल्लाह करे को अजादार ये फिक्रा समझ ले जब अली ने कहा ना जैनब तू सो जा रो के कहती है बाबा जैनब ने जितना सोना था सो लिया बाबा दुआ कर जब भी हुसैन पानी मांगे बाबा जब भी हुसैन पानी मांगे आबाद रहो आबाद रहो। आखिरी लम्हे सैयदा के मैंने मजलिस तमाम कर दी दोनों शहजादों को बुला के कहती है जाओ बाबे की कब्र पे नाना की मेरे बाबा की कब्र पे मेरी सेहत मांगो मेरे नाना से मेरे बाबा से दुआ करो अपने नाना की कब्र दोनों भाई नाना की कब्र पे हसन और हुसैन नबी के सरहाने हसन इमाम खड़े हो गए पाओ की तरफ नसीबों का पुरुष है हुसैन खड़े हो गए छोटे छोटे अमामे उतार के ना उजड़ों की तरह नाने की कब्र के तावीज पर रख के ना हसन ने हाथ उठा के कहा नाना मेरी अम्मा बीमार नाना आपके जाने के बाद हमारे घर को किसी की नजर लग गई नाना जिस दरवाजे पे आप खड़े रहा करते थे नाना वो दरवाजा लोगों ने जला दिया नाना मेरी अम्मा बाबा से कह रही थी या अली सुना है लोग तुझे मदीने के सलाम नहीं कर बाबा कह रहे थे जहरा मैं तेरे दुखों में इजाफा नहीं करना चाहता हद हो गई है अब तो जिसे मैं सलाम कहता हूँ वो भी जवाब नहीं देता नाना हमारी अम्मा को सेहत मिल जाए अम्मा बीमार है अम्मा बीमार है जब तीन दफा हसन ने कहा ना अम्मा बीमार पैरों की तरफ हुसैन था हुसैन आगे बढ़ के कहते नाना हसन तेरा अमीर बेटा है अमीरों के लहजे और होते नाना अम्मा बीमार नहीं तेरी उम्मत ने हमारी अम्मा को इतना मारा है अम्मा का चेहरा भी जख्मी अम्मा का पहलू भी जख्मी आबाद रहो हम मुसलमानों हमें कहते हो ये रोते क्यों है हमारे अंदर का दर्द सुनो मुआशरे की कोई औरत किसी भी मजहब की औरत किसी भी मसलक की औरत मर जाए उसकी फौतगी का ऐलान सैयद दो जगहों पे होता है एक उसके पेके शहर में एक उसके सौरे शहर इतनी गरीब हो गई थी मोहम्मद की बेटी जिसके मरने का ऐलान ही नहीं हुआ जनाजा आधी रात को लेके अली चले जनाजा उठाने वालों में हसन और हुसैन है जनाजा उठा बस मुझे माफ कर दे आख लफ्ज कह रहा जनाजा दरवाजे पे आया या शेर अल्लाह का तड़पा फरमाते हसन हुसैन माँ का जनाजा रोको बाबा आधी रात है देर तो पहले भी हो चुकी अली तड़प के फरमाते हैं जनाजे के नीचे साया किसके हसन कहते हमारी बहन जैनब कह रही है मैंने माँ को कब्र तक छोड़ के आना
علی فرماتے ہیں جنازہ بھی واپس لے جاؤ جب تک زینب گھر کے اندر نہ جائے, روتی آنکھوں سے پوچھ لو یا علی. مدینہ شہر تھا, جنازہ زینب کی ماں کا تھا, لیکن تو گلی میں جس زینب کو برداشت نہ کر سکا, اللہ جانے وہ کیسا قائم تھا جب بدماشوں کا مجمع تھا, لوگ شراب پی کے یہ لفظ کہہ